अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, TLP की सबसे बड़ी जो न्यूज़ अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं। सबसे पहले ये अल्लामा फ़ारूकुल हसन साहब के अल्फाज को समात कीजिएगा, उनकी ये आवाज़ सुनिएगा, फिर हम जो है वो इस पर बात करेंगे। जो चाहो जुल्म कर लो तुम और भी घुल खेलो, जो चाहो सितम कर लो तुम और भी खुल खेलो, पर हमसे कसम ले लो की हो जो शिकायत भी। सबसे पहले आप ये अल्लामा फ़ारूकुल हसन साहब मरकज़ी रुकन शूरा तहरीक लब्बैक की आप ये न्यूज़ उनकी आवाज़ सुनिएगा, उनका कलाम सुनिएगा, फिर जो है हम इस पर जो है आगे बात करेंगे जी। हर चक्की की मुशक्कत भी एक तमाशा है, हसरत की तबीयत भी। जो चाहे सितम कर लो तुम और भी खुल खेलो, हमसे कसम ले लो। अभी आपने सुना कि अल्लामा फ़ारूकुल हसन साहब जेल कैद के अंदर हैं, गाड़ी के अंदर हैं जो बिल्कुल बंद है, अंदर उसका चेहरा उनका देख नहीं सकते, वो हमें नहीं देख सकते। लेकिन इतने जेल खाने की इतनी सज़ा के बावजूद भी वो एक इंच के बराबर भी वो अपने मिशन से जो है वो पीछे नहीं हटे। ये तहरीक लब्बैक के मरकज़ी कारकुन, मरकज़ी रुकन शूरा अल्लामा फ़ारूकुल हसन साहब की न्यूज़ अपडेट है। आप अंदाज़ा लगाएं तो मीर मोहतरम जो जिस पर जितना जुल्म किया जाए वो उतना मजबूत होता है। साद रिजवी, अनस रिजवी वो अपने मिशन से हटने वाले नहीं है। जबरी उनकी गुमशुदगी को कितना अरसा गुजर गया, कितने माह गुजर गए, लेकिन अभी तक उनकी कोई ख़बर नहीं है, कोई रिपोर्ट नहीं है साद हुसैन रिजवी साहब की, जो कि एजेंसियों के कब्ज़े के अंदर हैं। तो अल्लामा साहब फ़ारूकुल हसन साहब की अभी जो है आपने आवाज़ सुनी, उनकी आवाज़ में आज भी उनकी आवाज़ के अंदर जो है ना कड़क है, आज भी उनकी आवाज़ के अंदर ललकार है शेर जैसी। उनकी आवाज़ ये बता कर चीख के कह रही है कि हम अपने मिशन से हटने वाले नहीं है, हम अपने मिशन को छोड़कर भागने वाले नहीं है। ये तहरीक लब्बैक के वो अमीर मोहतरम के साथी हैं, जानिसार हैं, जिन्होंने अपने अमीर मोहतरम को अकेला नहीं छोड़ा, बल्कि ये भी जेल के अंदर साथ है। इन पर पता नहीं खुदा जाने क्या क्या जुल्म किया गया होगा, कितनी इन पर आजमाइशें आई होंगी, लेकिन ये अपने मकसद से हटे नहीं हैं, ये डटे हुए हैं। साद रिजवी डटा हुआ है। साद रिजवी एक ऐसे एक फुलाद का नाम है जिस पर जुल्म करने से वो और मजबूत हो जाता है। मोहतरम नाज़रीन, ये आखिर बेटे किसी के हैं? अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के, जिनके मज़ार को जो है अभी तक उन्होंने सील किया हुआ है, बंद किया हुआ है, मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन को बंद किया हुआ है, जिसके ख़िलाफ़ नासिर मदनी भी ने भी आवाज़ उठाई है कि मस्जिद को खोला जाए, मस्जिद को बंद नहीं किया करना चाहिए। तो हमारे अहले सुन्नत के जदीद उलमा, जलील कदर उलमा जो खामोश है, लिहाजा उनसे गुजारिश है कि खुदारा अपने इस मरकज़ी मस्जिद के लिए, अपने इस बहुत बड़ी जमात के लिए, TLP के लिए आवाज़ उठाएं। ये ऐसी जमात है जो ख़त्म नबूवत पर पहरा देती है, जो मस्जिद अक्सा के लिए आवाज़ उठाती है, जो नमूस सहाबा, नमूस अहले बैत पे जिनका अहम किरदार है, ख़त्म नबूवत पर इनका बड़ा अहम किरदार है हफाजत के लिए। तो हमारी तमाम उन सरकारी अहलकारों से, सरकारी ओहदेदारानों से गुजारिश है कि खुदारा इन पर रहम किया जाए, इनको छोड़ा जाए। यारो, इन्होंने जुल्म कौन सा किया? वो माएँ जिनके अभी तक बच्चों का पता नहीं है कि वो जेलों के अंदर है या मर चुके हैं, उनकी लाशें नहीं मिली, जो फौत हो गए, शहीद हो गए, अभी तक उनकी लाशें लापता है। खुदारा उनकी लाशों को वापस कर दिया जाए, और जो कैद हैं उनके घरों में इतला दी जाए। अब कई माएँ जो आए रोज़ मरती हैं, आए रोज़ जीती हैं, जिनके लाल उनकी आंखों से ओझल हो गए, जिनका कसूर सिर्फ ये है कि जिन्होंने
مسجد اقصی کے لیے آواز اٹھائی، جن کا قصور صرف یہ ہے کہ ان کے بچوں نے تاجدار ختم نبوت کے نعرے لگائے ہیں، جن کا قصور صرف یہ ہے کہ انہوں نے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگائے ہیں، جن کے بچوں کا قصور یہی ہے کہ انہوں نے ختم نبوت کے پیروں کے لیے اپنی جانیں جو ہیں وہ قربان کرنے کا مقصد اور مشن رکھا ہوا ہے، جن کا قصور یہی ہے کہ وہ جب بھی ناموس صحابہ، ناموس اہل بیت پہ حملہ ہوتا ہے تو وہ باہر نکل آتے ہیں۔ ان کا قصور صرف یہ ہے کہ وہ دین والے ہیں، اسلام والے ہیں، نعرے والے ہیں، یا رسول اللہ والے ہیں، اس وجہ سے ان پر ظلم کیا جاتا ہے۔ تو خدا را ہماری گزارش ہے کہ یارو مر جانا ہے، اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جانا ہے۔ اگر ظلم کیا ہوگا تو ان دوست احباب سے بھی گزارش ہے جو کہتے ہیں لبیک والوں پر چنگا ہوا، اچھا ہوا کہ ختم ہو گئے، اب کہاں پہ ہے لبیک والے، کون اب نام لے گا؟ یارو ظالم کا حمایتی بھی ظالم ہوتا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں جب پہنچو گے تو پھر کیا جواب دو گے؟ اگر مالک نے پوچھ لیا کہ تو نے ساتھ ظالم کا دیا ہے تو پھر کیا جواب ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں جواب دے ہونا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت ایک جسم کی طرح ہے، اگر کسی ایک حصے کو بھی تکلیف ہو تو پورا جسم جو ہے وہ تکلیف محسوس کرتا ہے۔ تو ذہن کے اندر رکھنا، یہ طریقے لبیک پر صرف ظلم نہیں ہے، یہ تمام اہل سنت پر ظلم ہے۔ تو خدا را ان پر نظر ثانی کی جائے، سعد حسین رضوی صاحب، انس حسین رضوی صاحب کو رہا کیا جائے، مسجد رحمت للعالمین کو کھولا جائے، مزار قائد اسلامیہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب کا مزار کو کھول دیا جائے۔ وہاں پر جو نوجوان محبت اور عقیدت سے پھول لے کے جاتے ہیں، اب ان کو بھی دہشت گرد کے پرچے کے ساتھ ہی اندر کر دیا جاتا ہے۔ یارو کون سا انہوں نے ظلم کیا ہے؟ وہ ایک عاشق رسول فنا فر رسول کی قبر پر گئے ہیں تو فاتحہ خوانی کے لیے گئے، پھول لے کے گئے ہیں، ان کا جرم یہ بن گیا کہ انہوں نے تھوڑے تھوڑے سے 3 عدد شاپر جو ہے انہوں نے پھول پکڑے ہوئے تھے، یہ ان کا جرم بن گیا، یہ ان کے سب سے بڑے ہتھیار بن گئے۔ یارو خدا را اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، آج وقت ہے، اللہ کی بارگاہ میں رمضان مبارک کا مہینہ ہے، توبہ کر لو، ورنہ بڑے بڑے فرعون نمرود آئے لیکن آج ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، اور تم نے بھی چلا جانا ہے۔ یہ نہ ہو کہ اللہ کی جب پکڑ آتی ہے، اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، مالک فرماتا ہے میری پکڑ بڑی سخت ہے۔ تو آج وقت ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو۔ رب کائنات کی بارگاہ کے اندر دعا ہے کہ تحریک لبیک کو سب سے بڑی کامیابیوں سے نوازے، رہائی نصیب فرمائے، آمین۔ سلام پہنچے۔